लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बादलों के डेरे। लाहौर में हल्की बारिश से मौसम खुशगवार, गर्मी और हफ्त का जोर टूट गया। बहावल नगर, साहिवाल, बिहाड़ी, रेनाला खुर्द, जड़ावाला में भी बादल जमकर बरसे। पतोकी और चूनिया में भी तूफानी बारिशें। नशेबी इलाकों में पानी जमा, फीडर ट्रिप करने से कई इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल। महकमा मौसमियात के आइंदा 24 घंटों में लाहौर में मजीद बारिशों की पेशगोई। शहर में अर्बन फ्लडिंग के इम्कानात। पीटीएमए ने तमाम महकमों को अलर्ट रहने की हिदायत जारी कर दी। अमेरिका की नायब सदर कैमला हैरिस का कहना है डेमोक्रेट पार्टी का उम्मीदवार नामजद होने के लिए मतलूबा हिमायत हासिल कर ली। कैलिफोर्निया के डेलीगेशन इंतखाबी मुहिम को अरूज पर पहुंचाया। डेमोक्रेट सदारती उम्मीदवार की नामजदगी कबूल करने की मुंतज़िर हूँ। ट्रंप अमेरिका को वहां लेकर जाएंगे जहां हमसे किसी के पास बराबर के हुकूक नहीं। दूसरी जानिब रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कैमला हैरिस को सदारती इंतखाबात में हराना आसान होगा। कैमला हैरिस के साथ कम से कम एक मुबाहिसा जरूर करना चाहूंगा। मेरे ख्याल में एक से ज्यादा सदारती मुबाहिसे जरूर होने चाहिए। अमेरिका के असिस्टेंट सेक्रेटरी बराए जनूबी और वस्ती एशिया डोनाल्ड लू का कहना है पाकिस्तान में जमहूरियत और इंसानी हुकूक की हिमायत पर तवज्जो मरकूज है। अमेरिकी सदर की तरफ से 10 करोड़ 10 लाख डॉलर पाकिस्तान के लिए इमदाद की दरख्वास्त की। रकम पाकिस्तान को दहशतगर्दी के खिलाफ जंग, इक्तसादी इस्लाहात और कर्ज में मदद के लिए दी जाएगी। अफगानिस्तान में खातीन और अक़लियती गिरोहों की सूरत हाल पर तशवीश। अफगान शहरियों के हुकूक के एहतराम तक तालिबान हुकूमत से ताल्लुकात मामूल पर नहीं आ सकते। 9 मई के मुकदमात की तफ्तीश। बानी पीटीआई का पुलिस के सवालों के जवाब देने से इनकार। लाहौर पुलिस ने बानी पीटीआई से अडयाला जेल में तफ्तीश की। बानी पीटीआई ने कहा मुझे पुलिस पर एतबार नहीं। डीएसपी जावेद आसिफ बोले आप पुलिस के तफ्तीशी अफसरान से ताउन करें, हम आपके साथ इंसाफ करेंगे। इंसाफ की यकीन दहानी पर बानी पीटीआई ने 15 मिनट तक पुलिस के सवालात के जवाब दिए। पंजाब फोरेंसिक टीम के माहिरीन को 3 टेस्ट देने से इनकार किया। कहा मैं बहुत से तफ्तीशी इदारों के ज़ेरे तफ्तीश हूँ, फिलहाल कोई टेस्ट नहीं कराऊंगा। बानी पीटीआई के पॉलीग्राफिक, वॉइस मैचिंग और फोटोग्रामेट्री टेस्ट किए जाएंगे। नौ मई के मास्टरमाइंड ने मनसूबाबंदी का इतराफ़ गुनाह कर लिया। ये जमात नहीं इंतशारी टोला है जिसका मकसद शरपसंदी अनासर के जरिए रियासत को नुकसान पहुंचाना है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का कहना है जमान पाक दहशत गर्दों का तरबियती हेडक्वार्टर बना रहा। पेट्रोल बम बनाने, रियासत पर हमले की तरबियत दी जाती रही। वहाँ 4 माह टांग पर पलस्तर बांधने के ड्रामे के दौरान 9 मई की मनसूबाबंदी की गई। कैसा पुरअमन एहतजाज था। 200 से ज्यादा फौजी तंसीबात पर हमले हुए, तैयारे जलाए गए, शोहदा की तौहीन की गई। इंतशारी टोले के खिलाफ सख्त कार्रवाई होना मुल्की सलामती और कौमी मफादात का तकाजा है। पीपल्स पार्टी का बानी पीटीआई से 9 मई पर माफी मांगने का मुतालबा। पीपल्स पार्टी रहनुमा शहरी रहमान कहती हैं बानी पीटीआई ने मान लिया, उन्होंने जीएचक्यू के सामने एहतजाज की कॉल दी। ये इतराफ़ जुर्म नहीं तो क्या है। इदारों और शोहदा पर हमले की कॉल देने का इतराफ़ काफ़ी नहीं। बानी पीटीआई को अपने जुर्म पर माफ़ी मांगनी चाहिए। शर्जील इनाम मेमन कहते हैं जीएचक्यू के बाहर पुरअमन एहतजाज की कॉल दी थी तो लोग अंदर कैसे थे। पुरअमन एहतजाज था तो कराची में 20 एम्बुलेंस कैसे जली। खुर्शीद शाह बोले बानी पीटीआई को सरकारी तंसीबात पर धावा बोलने का इतराफ़ बहुत पहले कर लेना चाहिए था। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए सियासी जमातों में हम आहंगी जरूरी है। बानी पीटीआई ने 9 मई के हवाले से कोई एतराफ़ नहीं किया। जब 14 मार्च को जमान पाक के घर पर हमला हुआ और फिर 18 मार्च को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में हमला हुआ, इसके बाद पार्टी ने फैसला किया कि दोबारा ऐसी हरकत हुई तो एहतजाज होगा। पुलिस के मामलात में किसी दूसरे इदारे ने मुदाखलत की तो एहतजाज किया जाएगा और एहतजाज वहाँ होगा जहाँ किया जाना चाहिए। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा के अडयाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा बानी पीटीआई ने मुझे हिदायत की है कि मैं तरदीद करूँ, तोड़ फोड़ की कोई हिदायत नहीं थी, ना मंसूबा था। अब मरहम लगाने का वक्त है। बर्बरियत के जरिए ये मुल्क नहीं चल सकता। तहरीके इंसाफ पर पाबंदी का उसूली फैसला हो गया। हतमी फैसला मुशावरत और लीगल फ्रेमवर्क तय होने पर होगा।
زمان پاک دہشت گردوں کا تربیتی ہیڈ کوارٹر بنا رہا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں IMF کو خط لکھنے ملک کو ڈیفالٹ کرانے کی سازش کی گئی۔ سائفر لہرانے سے لے کر شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی۔ رہنما مسلم لیگ نون بیرسٹر دانیال چودھری نے کہا، سب نے دیکھا PTI والوں نے دفاعی تنصیبات پر حملے کیے۔ شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کرنے والے محب وطن پاکستانی نہیں ہو سکتے۔ پیپلز پارٹی نے بھی PTI کو مخصوص نشستیں دینے کا سپریم کورٹ کا فیصلہ چیلنج کر دیا۔ فاروق ایچ نائک کی وساطت سے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں نظر ثانی اپیل دائر۔ موقف اختیار کیا، PTI فریق ہی نہیں تھی، نہ درخواست دائر کی، تحریک انصاف کو بن مانگے مخصوص سیٹیں دی گئیں۔ سپریم کورٹ کا مختصر فیصلہ قانون اور حقائق کے برعکس ہے۔ آئین اور قانون کے تحت PTI مخصوص نشستوں کی حقدار نہیں۔ ڈس انفارمیشن کیس میں گرفتار رؤف حسن اور PTI کارکن عدالت میں پیش۔ رؤف حسن 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر FIA کے حوالے۔ دیگر مرد کارکنوں کا بھی 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ 2 خواتین کارکنوں کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجا گیا۔ FIA نے ڈیوائسز کی برآمدگی کے لیے جسمانی ریمانڈ کی صدا کی تھی۔ لطیف کوسہ نے جسمانی ریمانڈ کی مخالفت کی، موقف اختیار کیا۔ رؤف حسن کا میڈیا سیل سے کوئی تعلق نہیں۔ امریکہ کا PTI رہنماؤں کی گرفتاریوں پر تحفظات کا اظہار۔ رؤف حسن کی گرفتاری پر تشویش ظاہر کر دی۔ امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر کی پریس بریفنگ۔ سوالات کے جواب میں کہا، PTI کے رہنماؤں کی گرفتاریوں کے حوالے سے رپورٹس دیکھی ہے، گرفتاریوں پر تحفظات کا اظہار کرتے ہیں۔ ہم آئینی اور جمہوری اصولوں کی حمایت کرتے ہیں، قوانین، انسانی حقوق اور آزادی اظہار رائے کی حمایت کرتے ہیں۔ وفاقی حکومت برآمدات 100% بڑھانے کے لیے کوشاں۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت قومی ترقی برآمدات بورڈ کا اجلاس۔ وزیر اعظم نے ایکسپورٹ $60 ارب سالانہ پر پہنچانے کا ہدف دے دیا۔ شہباز شریف نے کہا IT برآمدات $3 ارب سے تجاوز کر گئیں، جو خوش آئند ہے۔ مسائل کی نشاندہی کر کے 2 ہفتے میں حل کی رپورٹ پیش کی جائے۔ برآمد کنندگان کے ری فنڈ میں کوئی تاخیر برداشت نہیں۔ صنعتوں کو سستی بجلی فراہم کرنے کے لیے وزارت توانائی سے جامع منصوبہ طلب۔ چینی صنعتوں کی پاکستان منتقلی پر تعاون کرنے کی ہدایت۔ برآمدی صنعتوں کے نمائندوں نے وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس آج 10:30 بجے طلب۔ 2 ممالک کے سرمایہ کاروں کو ویزا فری داخلہ دینے کی سمری پر غور کیا جائے گا۔ SECP ایکٹ کے تحت خصوصی عدالتوں کے قیام کی سمری پر بھی غور ہوگا۔ اجلاس میں ملک کی سیاسی اور معاشی صورتحال کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ ٹیکس دہندگان کا دائرہ کار بڑھانے کا مشن۔ ملک کے 42 شہروں میں ریٹیلرز پر ماہانہ فکس ٹیکس نافذ۔ FBI نے تاجر دوست اسکیم کا دائرہ کار وسیع کر دیا۔ تاجر دوست اسپیشل پروسیجر رولز کے اجرا کا نوٹیفکیشن جاری۔ لازمی ٹیکس ادائیگی کا حجم لوکیشن کے مطابق طے ہوگا۔ ٹیکس کی رقم $100 سے $20,000 ماہانہ ہوگی۔ ہر پرچون فروش اور دکاندار کی ماہانہ کم از کم سیل کی اوسط نکالی جائے گی۔ اسی اوسط کے تحت ٹیکس ادائیگی کی نگرانی کی جائے گی۔ اس سے قبل اسکیم 6 شہروں تک محدود تھی۔ FPCCI کا مہنگے IPPs منصوبے کے خلاف سپریم کورٹ جانے کا اعلان۔ سابق نگران وزیر تجارت گوہر اعجاز کا کہنا ہے کہ پاکستان اربوں روپے ان کمپنیز کو ادا کرتا ہے جو بجلی پیدا ہی نہیں کرتی۔ بجلی کی زیادہ قیمت شہریوں کو غریب اور تاجروں کو دیوالیہ کر رہی ہے۔ پاکستان کے کاروباری طبقے کے نمائندے کے طور پر سپریم کورٹ سے معاملے میں مداخلت کا کہیں گے۔ ایکس پیغام میں ان کا کہنا تھا کہ ہر چند سال بعد انویسٹرز کے نئے گروپ کو نوازنے کے لیے پاکستان وہی غلطیاں نہیں دہرا سکتا۔